قرब क़यामत वक्त की रफ्तार को कैसे काबू करें? वक्त और कायनात का राज और अनोखा राज। अगर आप वक्त की बरकत, दिनों की बरकत, ज़िंदगी की बरकत, उम्र और सेहत की बरकत, लाइलाज बीमारियों से छुटकारा चाहते हैं, इस अमल की बरकत से उसके करोड़ों रुपए ऐसे बन जाते हैं कि उन्हें खुद पता नहीं चलता कि वो गैबी मदद आई कहाँ से है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आए कुछ यादें, कुछ बातें, कुछ कायनात के राज़ व नियाज़ एक दूसरे को सुनाते हैं, सुनते हैं। आजकल हर बंदा एक बात महसूस कर रहा, यकीनन आपने भी की होगी। वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा, बरकत खत्म हो गई। जबकि आज से बहुत साल पहले ऐसा नहीं था। अपने बड़ों बुजुर्गों से पूछे, वो बताएंगे कि उनके दौर में वक्त में कितनी बरकत हुआ करती थी। जबकि आज ऐसा नहीं। आने वाले वक्त में ये मसला और बढ़ता जाएगा। आका का फरमान, जिसका हदीस का मफहूम है, क़यामत कायम नहीं होगी हत्ता कि ज़माना करीब आ जाएगा। तो साल महीनों की तरह, महीना हफ्ते की तरह, हफ्ते दिन की तरह, और दिन घंटों की तरह, और घंटे आग के शोले और शरारा चिंगारी की तरह। इसका क्या हल है? क्या वक्त को रोका जा सकता है? क्या वक्त को काबू में किया जा सकता है? क्या हम थोड़े वक्त में ज़्यादा काम कर सकते हैं? क्या ऐसा मुमकिन भी है कि वक्त हमारी मुट्ठी में हो? आखिर इसकी क्या हकीकत है? क्या वक्त और फासलों को समेटा जा सकता है, जिसे हम तय ज़मानी, तय मकानी, टाइम एंड स्पेस कहते हैं? ये टाइम एंड स्पेस ही तो था जिसने आइंस्टाइन को नोबेल प्राइज़ दिया। आए इस सवाल के जवाब से पहले आपको एक हैरत अंगेज़ वाक़या सुनाता हूँ। शेख अबुल हसन अली बिन मोहम्मद अल मुअज्जिन कहते हैं, मैं दिमश्क के बाबर सगीर की मस्जिद में मुअज्जिन था। हाँ, और वहाँ खिदमत किया करता था। मुसाफिर और परदेशी लोग अक्सर उस मस्जिद में रात गुजारते थे। एक साल एक ऐसा शख्स आया जो बहुत बावकार, पर्दापोश था। मस्जिद से बाहर नहीं निकलता था। मैंने उन लोगों, मकामी लोगों को उसके बारे में बताया। उन्होंने इस मुसाफिर की खिदमत में कुछ पेश किया। उसने लेने से इनकार कर दिया। इन्हीं दिनों में इस मुसाफिर ने मुझे यह कहते हुए सुना, मेरा बड़ा दिल चाहता है मैं बैतुल मक़दस की ज़ियारत करूं। काश कोई ऐसा होता जो मुझे रमला तक पहुंचा देता। मुसाफिर मुझसे कहने लगे, मैं तुम्हें ले चलूंगा। जब हमने इशा की नमाज पढ़ ली तो उसने मुझसे पूछा, क्या तुम अपने इरादे पर कायम हो? रमला जाना चाहते हो? बैतुल मक़दस जाना चाहते हो? मैंने कहा हाँ। उसने कहा चलो। मैं बाजार गया, वहाँ से कुछ खाने पीने की चीज़ें ली, मस्जिद की जिम्मेदारी किसी के सुपुर्द की और उसके साथ निकल पड़ा। मुझे अलवता, दिमश्क का एक मैदानी इलाका है, की तरफ ले गए और मुझसे कहा, बिल्कुल वहीं कदम रखना जहाँ मैंने अपना कदम रखा है। मैंने वैसे ही किया। हम चलते रहे यहाँ तक कि सुबह सादिक का वक्त हो गया। वो मेरी नज़रों से ओझल हो गया। मैंने उससे पुकारा मगर उसने कोई जवाब ना दिया। मैं परेशान होकर बड़बड़ाने लगा, इन मुसाफिरों का भी अजीब हाल है। मुझे मेरे शहर से बाहर निकाला, अब यहाँ अकेला छोड़ के चले गए। मेरा ख्याल था शायद मैं अभी दिमश्क के आसपास किसी गांव में हूँ। जब मैंने बोलना शुरू किया तो अचानक एक शख्स ने मुझसे पूछा, तुम कौन हो? मैं दिमश्क का रहने वाला हूँ, और उसे अपना पूरा वाक़या सुनाया। उस शख्स ने हैरत से कहा, तो मालूम है तुम कहाँ हो? मैंने कहा नहीं। कहा, तुम इस वक्त बैतुल मक़दस के हम्माम के सामने खड़े हो। तुम ये दावा कर रहे हो कल रात दिमश्क से निकले हो? तुम्हारी अकल ठिकाना है? होश है तुम्हें? क्या बोल रहे हो? मैंने कहा भाई, मेरे पास इसकी निशानी मौजूद है। मैंने अपने पास मौजूद दिमश्क का मखसूस खाना निकाला। उस जब ने वो खाना देखा तो उसे यकीन होगा ये चीज़ें तो दिमश्क के अलावा कहीं नहीं मिलती। तो उसने कहा, वो शख्स जो तुम्हें यहाँ लाया अल्लाह के वलियों में से एक वली था, और उसे तय्युल अर्ज़ हासिल था, और तय्युल अर्ज़ का पहला कदम 1400 मील का होता है। फिर जब मैं बैतुल मक़दस में दाखिल हुआ तो मुझे मेरा वही साथी मुसाफिर मिला। उसने मुझे सलाम किया और नाराज़गी से कहा, ये क्या बात हुई? तुमने लोगों में मेरा तज़किरा करके मुझे कितना रुसवा किया। क्या ये नहीं कहा था कि तुम्हारी ख्वाहिश रमला पहुंचने की है? देखो, हमने तुम्हें पहुंचा दिया। फिर उसने मुझे एक थैली दी
جس سے کچھ رقم تھی، اس میں اتنی برکت تھی، میں نے اس سے حج بھی کیا، پھر اس سے کچھ رقم خرچ کی، حتیٰ کہ کچھ رقم وہ واپس میرے پاس بچ گئی اور میں اسے واپس لایا۔ اس واقعے میں آپ نے دیکھا کیسے اللہ جل شانہ کے ولی نے ہزاروں میل کا سفر کچھ لمحوں میں طے کیا۔ اس کے پاس کون سا راز تھا؟ اس راز کو سمجھنے کے لیے وقت کی حقیقت کو جاننا ضروری ہے۔ نیوٹن کے دور میں وقت کو ایک سیدھی لکیر سمجھا جاتا تھا جو ایک ہی رفتار سے چلتی تھی، لیکن تقریباً 90 سال پہلے آئنسٹائن نے ثابت کیا وقت کی رفتار بدل سکتی ہے، یہ کہیں تیز اور کہیں آہستہ ہو جاتی ہے۔ وقت کی رفتار کا احساس ہر مخلوق کے لیے مختلف ہوتا ہے، جسے سائنس میں فلیکر فیون ریٹ کہا جاتا ہے۔ انسانی دماغ ایک سیکنڈ میں تقریباً 30 فریمز یعنی تصویریں دیکھ سکتا ہے۔ اس کے برعکس عقاب اور باز کے لیے وقت سلو موشن میں چلتا ہے، جس کی وجہ سے وہ تیزی سے شکار کر پاتا ہے۔ مکھی کا دماغ ایک سیکنڈ میں 250 فریمز تک دیکھ سکتا ہے، اس لیے اس کے لیے وقت الٹرا سلو موشن میں ہوتا ہے۔ جب تک انسان ہاتھ اٹھاتا ہے، مکھی کے پاس اتنا وقت ہوتا ہے کہ وہ اطمینان سے دوسرے کمرے میں جا سکے، کیونکہ اسے ہماری حرکت بہت سست نظر آتی ہے۔ وقت کے اس پھیلاؤ اور سکڑاؤ کی مثالیں قرآنی واقعات میں ملتی ہیں۔ اصحاب کہف 309 سال تک سوئے رہے، لیکن بیدار ہونے پر انہیں احساس ہوا وہ ایک دن یا اس کا کچھ حصہ سوئے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے وقت کو سکیڑ دیا، جس کو جدید زبان میں ٹائم ٹریولنگ کہتے ہیں۔ اس طرح سلیمان علیہ السلام کے دربار میں موجود ولی حضرت آصف بن برقیہ جو وقت کے رازوں سے واقف تھے، انہوں نے ملکہ سبا کا تخت پلک جھپکنے میں لانے کا دعویٰ کیا اور ثابت بھی کیا کہ وہ اس نظام وقت سے الگ ہو کر کام کر سکتے ہیں۔ اس طرح واقعہ معراج میں میرے آقا نے ایک لمحے میں 7 آسمان 7 زمینوں کا سفر کیا۔ بعض اولیاء اللہ ایسے ہیں جو ایک دن میں لاکھوں مرتبہ تسبیح، ذکر، درود پڑھتے ہیں، جو عام عقل انسانی اور سمجھ میں نہیں ہے۔ اس طرح کئی علماء نے 80 جلدوں کی کتابیں لکھی ہیں، جو ایک زندگی میں کسی انسان کا لکھنا محال نہیں۔ ان ہستیوں کو ایسا کون سا راز معلوم تھا جو ہمیں معلوم نہیں؟ وہ ایسا کون سا عمل کرتے تھے؟ وقت ان کے قابو میں تھا، ہم سے ایسی کیا غلطی ہوئی؟ وقت کی برکت اٹھ گئی۔ میں آپ کو کچھ روحانی ٹوٹکے اور روحانی تحفے دیتا ہوں، جس سے آپ کے وقت میں برکت، آپ تھوڑے وقت میں زیادہ کام کر پائیں، آپ کے لیے وقت اور فاصلے سمٹ جائیں۔ لا یجلیھا لوقتھا الا ھو، قرآن پاک کی ایک آیت مبارک ہے۔ اگر اس آیت کو سانس روک کر 11 مرتبہ پڑھیں، جب بھی آپ اپنا کوئی اہم کام شروع کریں، اس کو صبح شام بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کو عصر کی نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور جب بھی کوئی اہم کام شروع کریں، لا یجلیھا لوقتھا الا ھو، 11 بار سانس روک کے چند لمحے پڑھیں، آپ کے وقت میں خاص برکت ہوگی۔ دوسرا عمل، اپنی نماز کی پہلی رکعت میں، ہر نماز کی، خاص طور پہ وہ نماز جو آپ انفرادی پڑھ رہے، جماعت کی نہیں، اپنی نماز کی پہلی رکعت میں سورۃ الم نشرح اور دوسری رکعت میں سورۃ الم تری کیف پڑھنے کا معمول بنائیں۔ اگر آپ وقت کی برکت، دنوں کی برکت، زندگی کی برکت، عمر اور صحت کی برکت، لا علاج بیماریوں سے چھٹکارا چاہتے ہیں تو اس کا اہتمام کریں، پھر قدرت کاملہ کا کرشمہ دیکھیں۔ اللہ پاک اس عمل کی برکت سے رزق کے وہ دروازے کھولتا ہے کہ انسان دنگ رہ جاتا ہے۔ ایک صاحب نے مجھے بتایا کہ اس عمل کی برکت سے اس کے کروڑوں روپے ایسے بن جاتے ہیں کہ انہیں خود پتہ نہیں چلتا کہ وہ غیبی مدد آئی کہاں سے ہے، اس کا رزق وسیع ہو جاتا ہے۔ برکت ایک ایسی چیز ہے جو کبھی ختم نہیں ہوتی، جبکہ کثرت ختم ہو جاتی ہے۔ اس وظیفے میں اتنی تاثیر اور قوت ہے کہ اس سے ایک انوکھی روحانی کیفیت پیدا ہوتی ہے، دل اور من کی دنیا آباد ہوتی ہے اور انسان اللہ کے خاص بندوں میں شامل ہوتا ہے۔ میں نے کئی محدثین، اکابرین، بزرگوں کی زندگی میں اس عمل کا ذکر پایا اور توجہ پائی ہے۔ یہ عمل محدثین اور فقہا کی مستند کتابوں میں ثبوت کے ساتھ صدیوں سے موجود ہے۔ آئیں وقت کی برکت کو اپنی زندگی میں شامل کریں۔ آج میں نے جو روحانی عمل دیے ہیں، اس کو بہت توجہ سے
مستقل شامل کریں. سدا وقت آپ کے ساتھ، وقت کی برکت آپ کے ساتھ انشاءاللہ. مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. خدا حافظ.